बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। आज ही एक खबर आई और मेरा ख्याल है कि कल की खबर होगी कि पुलिस ने, इस्लामाबाद पुलिस ने लाल मस्जिद के गिर्द एक घेरा किया हुआ है। और ये जो घेरा किया गया है ये इस वजह से किया गया, उनके जामिया हफ्जा के गिर्द किया गया है, इस वजह से किया गया कि उसके ऊपर उन्होंने तालिबान का एक झंडा लहरा दिया अपने बिल्डिंग के ऊपर। और तालिबान को वो झंडा जो कि गालिबन अफगान तालिबान ने अपने लिए झंडा जो तजवीज़ किया है उस तरह का झंडा लहरा दिया। अब ये दारुल हुकूमत में बैठे हैं, दुनिया देखती है कि क्या हुकूमत पाकिस्तान की रिट नहीं है, इनको कोई रोकने वाला नहीं। ये किस तरह, या ये कि पाकिस्तान जो है खुद ये चीज़ कबूल कर रहा है कि यहाँ पे तालिबान की हुकूमत हो या तालिबान का झंडा लहराया जाए। ये वो शुकूक शुबात हैं जो कि अवाम ने ज़ाहिर करने शुरू किए और उसकी वजह से तनकीद भी हुई और लोगों ने एहतजाज भी किया। बाज़ जर्नलिस्ट ने इसको उजागर किया अपनी तहरीरों में। ये पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहां पे जिसका जी चाहता है वो मस्जिद बना ले, जिसका जी चाहता है सरकारी ज़मीन पकड़े और उसके ऊपर मदरसा बना दे, उसको आमदन का जरिया बना दे, और जिसका जी चाहता है वो उठ के फिर वो दीन की तालीम के नाम पे हुकूमत को और लोगों को बुरा भला कहना शुरू करे। आज जब पुलिस वहां पे मौजूद थी और उन्होंने मौलाना को कहा कि हम झंडा उतारना चाहते हैं, ये झंडा नहीं यहां लगेगा, तो मौलाना के गार्ड, सिक्योरिटी गार्ड वेपन्स उठाए हुए और काफी धड़ल्ले से वो लोग जनाब हथियारों के साथ आके तो पुलिस के सामने खड़े। मौलाना तकरीर कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि आप लोग इस तरह किसी जगह पे जाके ये काम नहीं कर सकते, ये बच्चियां हैं, इनका हॉस्टल है, ये है वो है, आप इस पे नहीं कर सकेंगे और आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह पाकिस्तानी तालिबान भी आएंगे और उनका झंडा भी इसी तरह लहराया जाएगा। आप जरा सोचिए, सोच क्या है। इस मुल्क ने पिछले 20 साल से जितना नुकसान उठाया है इन तालिबान शालिबान के हाथों, यानी इन दहशतगर्दों के हाथों, जो मर्सनरीज हैं उनका सिर्फ और सिर्फ कमाई का जरिया है कि पैसा बाहर से मिलता है और उन्होंने कोई ना कोई वारदात करनी है। जो पैसा खा रहे हैं ऊपर बैठे हुए इनके लीडर, उनका कुछ नहीं चाहता। उन्होंने किसी का बच्चा, नौजवान लड़का किसी का, उसको ला के मोटिवेट करना है, उसको ला के उसकी जेन साजी करके तो उसको लॉन्च कर देना, वो जाके सुसाइड बॉम्बिंग कर देगा। अभी भी जो दासू में सुसाइड बॉम्बिंग हुई थी चाइनीज के ऊपर, जिसमें 9 चाइनीज मारे गए, 2 पाकिस्तानी उसमें हलाक हुए थे, वो भी टीटीपी ने जिम्मेदारी ली। अब ये है कि एक ऑपरेशन यहां पे पहले भी किया जा चुका है लाल मस्जिद के ऊपर, उस पर बड़ा फसाद मचा। पहले तमाम मीडिया शोर मचा रहा था कि जी इन्होंने हुकूमत के अंदर एक हुकूमत बनाई हुई है, बच्चों की एक लाइब्रेरी थी इस्लामाबाद मस्जिद के करीब, वो उन्होंने कब्जा कर लिया है। और फिर अचानक किसी को पकड़ लेना कि जी वहां फलां पार्लर चला रहे हैं, इसको पकड़े। लॉलेसनेस। चुनाचे उस वक्त की हुकूमत ने इनका घेराव किया मस्जिद का और यहां पे कुछ खून खराबा हुआ, दोनों तरफ से लोग मारे भी गए, अंदर से ये भी फायरिंग करते थे। बिलाखिर मौलाना बुरका पहन के वहां से निकले, भागे और इनके छोटे भाई अब्दुल रशीद वो हलाक हो गए उसमें। इसी चीज से मौलाना को भी सबक आना चाहिए था कि ये रास्ता अच्छा नहीं है। इस तरह के काम करने, मनमानियां, अपने तौर पे अपनी अलहदा 1.5 ईंट की मस्जिद बना के तो आप शुरू कर दें, रियासत के सामने खड़े हो जाएं, लेकिन क्या करें, वो तो ये इस काम से बाज नहीं आ रही। उस वक्त तमाम मुकदमात जो इनके खिलाफ बनाए गए उनके सब शवाहिद मौजूद थे। अलमिया यह है कि हमारी जुडिशरी ने हमेशा वो काम किया है जो मुल्क के लिए नुकसानदेह साबित हो। बड़ा कम होता है कि मुल्क के मफाद में कोई काम किया हो। इफ्तिखार चौधरी साहब बहाल हुए, चीफ जस्टिस बने, उन्होंने आते ही ये काम शुरू किया कि मुख्तलिफ वो केसेस जो जनरल मुशर्रफ के दौर में बने थे, सिर्फ जनरल मुशर्रफ के दुख में, उसके साथ अपनी जो मुखासमत थी, जो फसाद था, उस दुश्मनी में इस शख्स ने वो तमाम केसेस छोड़ दिए। अगर वो मुकदमा चलते तो हो सकता है कि मौलाना आज आपको नजर ना आते,
لیکن تمام دہشت گردوں کو چھوڑ دیے، پھر آگے اس ریت کو چلانے کے لیے اپنے خوشامدی چیلے چانٹے عدالتوں میں بٹھا دیے، جو آج دن تک آپ کو انصاف صحیح طرح کرنے کی اجازت نہیں دیتے، انصاف آپ کو مہیا نہیں ہوتا۔ تو ان حالات میں اب حکومت کیا کرے؟ کیا ایک اور آپریشن کیا جائے؟ کیونکہ وہ تو سیکورٹی گارڈز وغیرہ سارے ویپنز لے کے تو وہ باہر کھڑے ہیں، ان کے ساتھ آ جاتے ہیں۔ افہام و تفہیم سے کچھ سمجھانے کی کوشش کی جا رہی تھی، میں نے جو ویڈیو کلپ دیکھی اس میں تو پولیس والے ہٹ کے آرام سے کھڑے ہیں چاروں طرف اور بات چیت کر رہے ہیں، جس سے اندازہ یہ ہو رہا ہے کہ وہ غالباً مولانا کو بڑے باعزت طریقے سے، محبت سے، پیار سے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن مولانا جو ہے وہ آگے سے کچھ تنتناتے نظر آتے ہیں۔ آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ ضرورت اس بات کی ہے کہ یہ جو لوگ ہیں اس طرح کے جو کاموں میں ملوث ہیں، جن کی وجہ سے ملک میں دہشت گردی پھیلی ہے، ان کو انگیج کیا جائے۔ میں قطعاً نہیں چاہوں گا کہ وہ نقشہ پھر ہو اسلام آباد میں کہ آپ پولیس ویپنز لے کے آ جائے یا رینجرز آ جائیں یا آرمی کو بلا لیا جائے اور پھر قتل و غارت ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ایک پرامن رستہ نکالنا چاہیے، اور پرامن رستہ یوں نکلے گا کہ آپ مولانا کو انگیج کریں اور دینی علماء کے ذریعے انگیج کریں اور ان سے مذاکرات کریں کہ دیکھیں آپ جس ملک میں رہتے ہیں اس کا ایک آئین ہے، اس کی اپنی ایک حکومت ہے، یہاں کے لوگوں کے اپنے طور طریقے اور کچھ خواہشات ہیں، آپ برائے مہربانی یہ فساد پیدا نہ کریں کہ ایک نیا اب آپ بتائیے کہ جھنڈا لگانے کا آپ کا کیا تک بنتا تھا، کیا وجہ تھی، کیوں لگایا آپ نے؟ تو میرا خیال ہے کہ ان کو قائل کرنے کی ضرورت ہوگی، کہ ہم ان کو قائل کریں کہ یہ اس طرف توجہ نہ دیں یا اس طرح کے کام نہ کریں، جو ملک کے قوانین ہیں، جو ملک کے اصول ہیں، ان کی پابندی کریں۔ اگر انہوں نے یہاں دارالحکومت کے اندر عین مرکز میں یہ مسجد چلانی ہے تو پھر ملک کے قوانین کا پاس کریں۔ ہمیں پہلے ہی بہت سزا مل چکی۔ سن 2001 میں جب امریکہ حملہ آور ہوا افغانستان پہ، تو اس وقت تک پاکستان میں کبھی کوئی سوئسائڈ بامبنگ نہیں ہوئی تھی۔ سوئسائڈ بامبنگ جو ہے وہ اتنی لیتھل چیز ہے کہ ایک دفعہ وہ سوئسائڈ بامبر اپنے جگہ سے نکل آئے تو پھر وہ آپ اس کو روک دیں، جہاں آپ روکیں گے وہاں پھٹ جائے گا، تو وہاں کچھ نہ کوئی لوگ مارے جائیں گے۔ تو یہ تو ایک بڑی لیتھل چیز ہے، ایک ایسا سلسلہ چل نکلا، اور یہ سب ہمارے جو دینی ان کے بنے ہوئے تھے مولوی حضرات، یہ تباہی انہوں نے پھیری ہے، لوگوں کے بچوں کو اس طرح مروا کے تو خود پتہ نہیں کس جہنم میں جائیں گے، لیکن یہ کام اس سے باز نہیں ہے، اور ملک کا بڑا نقصان ہوا اس سے۔ لیکن اس نقصان سے بچنا ضروری ہے، اس چیز کو اگنور کرنا یا اس کو اسی حالت میں چھوڑ دینا وہ مناسب نہ ہوگا۔ اگر یہ جھنڈا نہیں اترتا، اس کے اوپر کوئی شور شرابہ ہو جاتا ہے، کوئی مسئلہ بنتا ہے، لڑائی شروع ہو جاتی ہے، تو ایک دفعہ پھر ملک دہشت گردی کی آگ میں جھونک دیا جائے گا، کیونکہ مولانا کے دہشت گردوں کے ساتھ بہت تعلقات ہیں۔ انہوں نے پہلے بھی یہی کیا تھا کہ جب لال مسجد کا واقعہ ہوا تو اس کے بعد انہوں نے دہشت گردی کی وہ لہر آئی، یہاں پہ سوئسائڈ بامبنگ شروع ہو گئی، تو آگے بھی یہ ہوگا اگر ہم اس کو ہوش مندی سے، عقل مندی سے اس معاملے کو حل نہیں کریں گے۔ اس کا ہونا یہی چاہیے کہ اس کا پہلے پرامن رستہ اختیار کیا جائے، اور اگر اس پہ مولانا رستے پہ نہ آئیں تو پھر سوچ بچار کر کے، اور میں سمجھتا ہوں کہ عوام کی حمایت لے کے تو پھر کوئی قدم اٹھانا چاہیے، لیکن بہتر یہی ہوگا کہ افہام و تفہیم کے ساتھ اس مسئلے کو سلجھا دیا جائے اور مولانا کو راہ راست پھیلایا جائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔